बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन बमुंग दा सिको ची दोलसम रोज सबक पजे दा गोरू ची मुंग आया दूना सबक चुवेलो आया ददे पथरू बाने मुंग यो डिजाइन जोड़ोली शू कना डिजाइन बाने प्रैक्टिकली लक्कार को नन जदा से कोमा ची यो पंपलेट लपारा टाइटल पेज जोड़ो मा टाइटल पेज आगा पेज तो वही ची मेन पेज आगे लपारा फर्स्ट पेज जोड़ो मा पंपलेट वही आगा वर्कोटे कागज तची आगे चरत ची मुंग यो कोर्स बारा के इंफॉर्मेशन नीगो और जे कॉपी को मा कास्मोस पंपलेट डिजाइन सही शो टोलो नमक के तदा से उका ची पंपलेट कलम जोड़े आगा पंपलेट साइज नोट का ची दे विथ सूना दा और हाइट सूना दा सही शो और रेक्टेंगल वाला रेक्टेंगल पथरू मांदे मतलब ड्रैग का दलतना दे विथ 0 दलतनम दे विथ 0 सही शो उस दा यो आगमा वागस्तो रेक्टेंगल और दे आगमा से सेलेक्ट को मतलब दा विद एंड हाइट सेलेक्ट को पंपलेट लपारा दी के 3 कलर्स यूज भी दी ब्लू वाइट एंड ब्लू सही शो F11 कमांड माने मा क्लिक को और दल तराजा मा कस्टम और कस्टम के जैसे सेलेक्ट को मा ब्लू स्काई मतलब सियान आगे ना पस डबल क्लिक और दलता वाइट बेयर डबल क्लिक वाइट मतलब दलता क्लोज और एंड के दीजे के सेलेक्ट अगेन ब्लू मतलब ब्लू आगे तरफ तम ब्लू और मेंस के सीधा वाइट और दे डायरेक्शन से सेलेक्ट कोमा दा से दी स्टाइल के चिबरना यो दी स्टाइल के राशि दा डायरेक्शन मा सेलेक्ट को दिला पारा ब्लू लग वाइट मा लग डेढ़ जात कम को और ओके को सिंगल ची ओके कोमा दी बांधे दा डिजाइन अप्लाई कीगी सही शो बॉर्डर मा दे खत्म के राजमा F2 दिल तराजमा आगे से मजमून चिदा आ मजमून अवल ते बनी के टोलो नमा के मजमून से चिदा क्लिक का दिल तराजा अवे टुवर्ड्स टेक्नोलॉजी दादा पके नंबर 2 पके दा affiliated with SDC दादा ब्यादा joint project of government Pakistan सही शो आगे ना पस दा वर्ल्ड बैंक नेशनल ट्रेनिंग ब्यूरो दा शो आगे ना पस कॉस्मोस दा पके और आगे ना पस दा इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर साइंस और आगे ना पस दा फॉर बॉयज एंड गर्ल्स एंड बिया एंड के दा एड्रेस और एड्रेस के दा नियर जानिसार प्लाजा हिशनगरी पेशावर सिटी सही शो और एंड के फ़ोन नंबर 2216053 दा पैटर्न अवलो निका अगे ना पस्ते दा से वो का जिदा टोल टेक्स्ट मेन्यू तराशा चेंज केस बांधे क्लिक और टाइटल केस तक कन्वर्ट का दा टोल सुने चिदा टाइटल केस ना पस्ते दा से वो का ची दा टोल दलदना टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट ता रोड़ा यो सेकेंडली ते दा से वो का ची दा टोल अनग्रुप मतलब अनग्रुप हो कोले ने शवले ची ता ग्रुप कड़े ना दा ते दा वो का ब्रेक अपार्ट सर दा से कीगे ची दा टोल सुने ची लाइन्स दी इंडिविजुअल बशी इंडिविजुअल जान ल बशी तेरा शा अरेंज मेन्यू दी जेना ब्रेक अपार्ट टेक्स्ट बांधे क्लिक का ब्रेक अपार्ट आर्टिस्टिक टेक्स्ट सिंगा चिता दी बांधे क्लिक के गोरा दा लेन जान तशो दी जेना अवल अवे टुवर्ड्स टेक्नोलॉजी माउचत को और लाजम अवल दी बांधे कार को मा सगोमा दे साइज अवल वर्कआउट शिफ्ट सारा ची ते विदाउट शिफ्ट के इट्स मीन ते दे साइज ना ते दे स्केल का मेल गया सही शो दी देना मा वाला मतलब इटालिक खत्म को सिंपल मा बोल्ड को और दलता यो लिखिर सेलेक्ट को मा F5 दी देना वाला दीजे पूरे यो लाइन मा सेलेक्ट को F10 बाने मा क्लिक को मेंस के क्लिक कर्व बाने मा क्लिक को मामूली दालक दा से कोमा
دا لگ معمولی ما برکو صحیح اور دا لاین دلتا ما روڑو دی باندې یو ځل بیا کلک او معمولی لنگتا سے روٹیٹ کنٹرول سپیس ٹیکنالوجی اوے ٹورڈز ٹیکنالوجی سلیکٹ دی باندې کلک اور دی دینا والا سائز ما ورکو 2 اور دی دینا ڈیزائن والا سلیکٹ کوما this one صحیح شو away towards technology select text menu fit text to path د دې د پاسه صحیح شو لګ دی لاین نمبر پکار د دی باندې کلیک کا لګ لاین نمبر شو صحیح شو خدینه پس دا فونت چې دا دی کې لګ چینجز راواله ما څنګه چینجز راواله ما چینجز نه مراد دا چې جست فونت ما سلیکټ کو اور زه غواړم دا اوس ګوره چې زه موومنټ ورکوم دوانه ایټ ا ټایم موو کوي زه غواړم دا ځان لشي اور دا ځان لشي صحیح شو کنه ارینج مینیو ته راشه دی ځنه بریک اپارټ کا بریک اپارټ باندې څنګه چې تا کلیک کو ګوره اوس هغه ځان لشو دا ځان لشو صحیح شو کنه بریک اپارټ کوما هغه نه پس دا څه کوما چې دی ټیکسټ لا دا څه کوما F12 ته لاړم دی ځنه ما परसेंटेज विथ सेलेक्ट को 2 दीजिए ना दा मा कर्व को बिहाइंड फिल को और दी लदलता ना मा कलर वाइट सेलेक्ट को ओके सही शो दा डिजाइन मा वाला वर्क को शेडो वाला वर्क को मदल तराजमा शेडो मा सेलेक्ट और दीजिए ना वाला दीजिए पूरे मा वाला शेडो सेलेक्ट को सही शो शेडो अप्लाई शो शेडो स्टाइल दलता ना चेंज को कम स्टाइल सेलेक्ट को मैं दलता लाड़ा मा और आउटसाइड मा सेलेक्ट को सही शो शेडो स्टाइल आउटसाइड शो आगे ना पस दलता ना परसेंटेज आगे ला सेलेक्ट को मा शेडो ची आगे दा मा कम को 12 या 10 माओ को खदीजे ना ददे दा विथ ची सुना दा मा 40 को दाम लग कम शो और दा यो शेडो मा वाला वर को सही शो हाँ उस दिन पस दा से कोमा ची दा शेडो लग सही रागले ना दा दे दा पासा दा F2 लग घट का जान ला क्लियर का आगे ना पस से होगा दा लग सेट का दलता शेडो F3 और दल देना कंट्रोल Z F2 दा क्लियर स्क्रीन लग जान लगा आगे ना पस से होगा सिंपल दी बाने क्लिक दा लग दलता एडजस्ट का लग भरे का या दा से होगा वल्दा ख़त्म का दी के यो मिस्टेक राता कारशो मिस्टेक दादा जी टेक्नोलॉजी स्पेलिंग गोरा वाई सही ना कारी सही शो दलता क्लिक दा लाइन लग घट का दा दी लाइन पवजा बांधे प्रॉब्लम दी वर्क को सही शो ते दा से होगा ची दलता दोबारा दा टेक्स्ट मेन्यू दलता राशा स्ट्रेट दा टेक्स्ट दोबारा सीधा का दोबारा टेक्स्ट मेन्यू फिर टेक्स्ट टू पाथ बांधे क्लिक और दी लाइन बांधे अंडू टेक्स्ट मेन्यू फिर टेक्स्ट टू पाथ दी लाइन दा पासा सही शो उस राशा दा ची दा लग पराए का दीना वरा शो आगे ना पस राशा अरेंज मेन्यू ब्रेक अपार्ट का दा बेल शो जान ला दा जान ला शो आगा जान ला उस दी ला शेडो वर्क का दलता ना शेडो बांधे क्लिक और दा सेलेक्ट का दे आखिर पूरे सेलेक्ट शेडो अप्लाई शो खा शेडो के सेलेक्ट का आउटसाइड कलर था वर्क वाला आगे ना पस दे लग सेटिंग का सही शो दा से आउटसाइड शो और दलतना परसेंटेज कम का 8 और दलतना परसेंटेज हम कम का यानी 40 का जी मतलब ज्यादा बार उन्हें जी सही शो का ना दाऊ शो दा यो शो दा आयन के दा दोनों सेलेक्ट का ग्रुप का और दी सरा सेलेक्ट का मतलब जवाड़ मत दे सेंटर ता राशि का ना उसते पखपल सेंटर के पता न चली ची दा सेंटर दा का लेफ्ट साइड ता दा का राइट साइड ता ते दा से का दा सेलेक्ट दी ब्या दी रेक्टेंगल सर सेलेक्ट शिफ्ट बटन प्रेस का रेक्टेंगल सर सेलेक्ट और प्रेस का सी सिंगल चिप सी प्रेस के दा दे सेंटर ता राजी ऑटोमेटिक पखपला सही शो दीना पस दा से का F3 का ची दा लक्षा तलाशी F2 बांधे दा से का ची ब्या स्क्रीन घट का और दिल तराशा F6 यो बल रेक्टेंगल वाला
सही शो और दलता दा से जोड़ का दीजिए ना दे परसेंटेज सिफर इंटर दीजिए ना दे परसेंटेज सिफर इंटर खादीन उससे होगा F10 दा से होगा कंट्रोल Q योजल दा कंट्रोल Q का योजल दा कम पे डिजाइन दाता कारी अरेंज मेन्यू तलाशा कन्वर्ट टू कर्व बांधे क्लिक का कंट्रोल Q आगे ना पास दलता क्लिक कर्व दा लाइन आगे साइड तक और दा लाइन सीधा तीस तरफ तक कंट्रोल स्पेस सही दे बॉर्डर ख़त्म का दी ला ब्लू कलर वर्क का अब ब्लू कलर लग हल्का का शिफ्ट F11 ता लालशा और दी जेना से का दे दा 100% कन्वर्ट का 20% था सही शो हाँ दा एफिलिएटेड विद सून चिदा दा से का एफिलिएटेड विद जॉइंट प्रोडक्ट एंड दा तिदा से का दा क्लिक का कट दल तराशा दा F8 इंटर पेस्ट सही उमदा वशान दाम कट बिया दल तराशा F8 इंटर पेस्ट कंट्रोल स्पेस F8 दोबारा का और दल तनाराशा दा कन्वर्ट का सेंटर था पोजीशन दे सेंटर का फॉन्ट साइज दे कम का 8 था उरा सवा 8 और दल तराशा दीजिए के फिट का F2 बांधे दा सेलेक्ट शिफ्ट पेज अप का दा बरशी शिफ्ट पेज अप सरा और दे कलर लग डार्क का दी बांधे राइट क्लिक का कलर बलग डार्क शी दीजिए ना 7 साइज सेलेक्ट का और ब्या दा शिफ्ट सरा दा फॉन्ट और दा रेक्टेंगल सेलेक्ट सेंटर का और इक्वल का ई सी और ई प्रेस का दा पहला सेंटर इक्वल शी और आखिर के कंट्रोल G यानी ग्रुप का सही शो दाम शो दीना पस से कोमा ची राजमा एड्रेस तरफ था दा एड्रेस सुने ची दा उचतोमा दीजिए ना फोन कट एड्रेस F8 इंटर कंट्रोल V पेस्ट योजे को मागा टोल मख के बेल होगा ना दामा योजे को उम्दा वशान दा टोल एज अ होल कट दल तराशा F8 इंटर पेस्ट और कंट्रोल स्पेस दल तनाराशा दीला फॉन्ट साइज वर्क का 10 इंटर और दल तना दालक बोल्डम का उस दा रोड़ा दी आखर था दीजे के सही शो तीसरा सेलेक्ट दे सेंटर तरह वाला सी प्रेस का पहला ऑटोमेटिक सेंटर था सेट किए सही शो उस दा चिदा दीला बॉर्डर जे वर्कोल गौरा में डार्क ब्लू बांधे राइट क्लिक का और दिल था व्हाइट कलर वाला वर्क का डार्क ब्लू लगते स्कोल गौरा में F12 था लालशा और दिल था ना परसेंटेज वाला सेलेक्ट का 2 दाला कर्व का दीजिए नम कर्व का बिहाइंड फिल ओके अब अलग सफाम शी और घटम बशी सही हाँ आउटलाइन मावर को उस राजमा कास्मोस इंस्टीट्यूट फॉर बॉयज एंड गर्ल्स हाँ दा कास्मोस कट का दल तराशा कास्मोस F8 इंटर कंट्रोल V और कंट्रोल स्पेस दा द्वारा यूजे शो सही शो दा दल तरोड़ा दीजिए के प्रेस का पुट का और दीजिए ना वाला फॉन्ट साइज सेलेक्ट का 12 सही शो दा दलता एग्जैक्ट शो हाँ दा दल तरागो बॉयज एंड गर्ल्स हमरोड़ा दलता केदा और F2 सरा दे स्क्रीन साइज लकट का सही शो खददे साइज से दा 12 दा 14 का दीजिए ना ज्यादा का लग चिपतो लगी और दी सरा सेंटर का उम्दा शान दा लग दी तरफ तक का और दा चिदा दे साइज सेलेक्ट का 12 इंटर दा दे लेफ्ट साइड तक का और दल तदा से होगा ची बोल्डम दाम का और दाम ऑलरेडी बोल्ड का सही शो बोल्ड शो मामूली लगती हो उस दी के F5 बांधे लकीर हुआ कंट्रोल बटन प्रेस आता यो लकीर शो दीजिए पूरे लकीर दीजिए ना विद वाला सेलेक्ट का 2 और राइट क्लिक का वाइट कलर रहा हुआ के बांधे सही शो राइट क्लिक वाइट कलर और दलता नाराशा यो कॉपी आगे वाला राइट क्लिक सरा ड्रैग का और राइट क्लिक और आगे ना पास कंट्रोल R सही शो और फॉर बॉयज एंड गर्ल्स से होका उच्चत का दे दा पा सके दा से मामूली निमा रोड़ा और शिफ्ट पेज अप का बरा राश सही शो दा एज अ होल बिया टोल सेलेक्ट को कंट्रोल G ग्रुप का दाम सही शो उस प्रॉब्लम से दा प्रॉब्लम दादा चीजें मोनोग्राम बसिंगा जोड़ो मा दे मोनोग्राम ला पारा दा से होका क्लिक का सी प्रेस अगेन अपस दलतना राशा टाइम्स न्यू रोमन सेलेक्ट का दीला पारा और दलतना ब्या क्लिक और दलता दा से होका SMOS सेलेक्ट
सही शो। और दा से ओका टेक्स्ट मेन्यू ता राशा चेंज केस और दी देना लोअर तक कन्वर्ट का सेंटेंस केस पजे लोअर खदा सी चिदा लगट का और दीना पस राशा कंट्रोल F11 टेक्स्ट मेन्यू के चिया इंसर्ट करेक्टर कमांड दा टेक्स्ट मेन्यू इंसर्ट करेक्टर F11 और दी देना स्टाइल सेलेक्ट का विंग डिंग्स सेलेक्ट विंग डिंग्स के राशा टोलो ना आखिर के दा दुनिया नक्शा दा दलता दा उचत का बार के दा क्लोज दा वर्ल्ड चिदा दीला ब्लैक कलर वर्का लगवर कोटे का दा और दलता रोड़ा दी सी सरा एडजस्ट का F2 दा लगट का दलता रा वाला दा एडजस्ट कर सही शो आओ कॉस्मोस मींस वर्ल्ड कंट्रोल G खा दा उस दलता रोड़ा दूसरा दलता एडजस्ट का और दा कॉस्मोस नोर कैरेक्टर हम घट का सही शो दीना पस दा से का ची दे दा लांदे यो कॉपी दा दे वाला और अल्तोनी का इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर साइंस F3 और दे साइज वर्कोटे का 12 नोरम वर्कोटे का 8 नोरम वर्कोटे का 5 F2 सरा दादे एडजस्टमेंट का दासियों का चिदा दलता और दाला घट का दीजे तरोड़ा सही शो इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर साइंस एज अ होल सेलेक्ट एंड दालक बोल्ड हम का चिपता लगी खस्तशी लग सफाशी दल तरोड़ा दालक साइज दे मामूली वर्कोटे और दल तना से का शी एज अ होल सेलेक्ट कंट्रोल G F3 और यो कॉस्मोस दल दा रोड़ा दीवान यूजल क्लिक और दा मामूली रोटेट का और आगे न पस दा से का चित दे साइज घट का दूसरा सेलेक्ट सेंटर का और इक्वल ई प्रेस का खा उस दा डेर जात हलकर अवस्थल पकार दा तोड़ दा दलतना राशा प्याला कमांड वाला और ट्रांसपेरेंसी यूनिफॉर्म बांधे क्लिक का और दलतना परसेंटेज आगे ज्याद का कम से कम 80 का 80 और स्पेस सही शो उस F3 का F4 का और F9 का दा ताला यो कंप्लीट रेडीमेड डिजाइन शो सही शो दा कॉस्मोस यो प्रोजेक्ट शो तासला पारा खदीन अलावा कॉस्मोस चिता सो कार्ड जोड़ोल वाले विजिटिंग कार्ड टोलो नमक के विजिटिंग कार्ड बस साइज आले यो ड्रैग सही शो दा सिफर का दीजिए ना इंटर दाम दीजिए ना सिफर का इंटर टोलो नमक के उस्ताद सो तो पकार दा चिता सो तो पता ही ची यो आगे विजिटिंग कार्ड साइज से चिता सो ता विजिटिंग कार्ड साइज 12 के मालूमाती ब्याता सो कार्ड जोड़ो ले शी उस विजिटिंग कार्ड साइज अमूमन मुंग सातु 3.5 एंड 2.5 3.5 और 2.5 साइजों न तासो बा हमेशा याद साथे ची साइजों न तासो रता याद ही ब्याता सो कार को ले शी अदरवाइज तासो तला पारा ढेर मुश्किलात भी जे सपोज टोलो नमक के साइज आला 3.5 एंड 2 मा वागा सो सिंपल उस ददे यो बल कॉपी वाला मा प्लस बांधे क्लिक का ददे यो बल कॉपी रागो यो दादा यो दाशो द्वग ददे कापियां ने जोड़शे सही शो उस दाग यो कॉपी चिदा दाग से कोमा F10 आगे न पस कंट्रोल Q जे दिला पारा कोमा चिदा दे कर्व जोड़ो मा ची कर्व जे न कोमा गोड़ा सिंपल जे कार कोमा दा टोलो बांधे अप्लाई कीगी कंट्रोल Q का आगे सरदाई चिदा सिर्फ यो बांधे कार कई नोरो बांधे न कई सही शो दामा सेलेक्ट को डिलीट को ना पास दलता सिंगल क्लिक एंड कर्व मतलब दीजिए ना कर्व कोमा और दा से कोमा लगभरा कोमा दा से मा सिलेक्शन को कंट्रोल स्पेस दलता रागमा F11 कस्टम 2 कलर सिलेक्शन कोमा यो दा से कोमा मैजेंटा कलर सेलेक्ट को यो आग कलर शो और दा से कोमा डायरेक्शन बरा तरफ था वाइट लगमा ज्यादा रावस्तो दे डायरेक्शन दास साथ हॉरिजॉन्टल एंड ओके सही शो F11 तलाणमा दोबारा कंट्रोल स्पेस F11
دی زینا دته هغه صحیح کوم ډایرکشن داس اوکے صحیح شو. دلته دی له یو بل کلر ورکوما سپوز گرین ما ورکو دا گرین کلر دا دی کې څه کوما چې دلته راش او شیډو ولا ورکا شیډو باندې کلیک دی زینا دی زه پورے شیډو ما سلیکٹ کو خاص شیډو لپاره کم ډیزاین کم کلر په سلیکٹ ډیزاین و سلیکٹ کو الته میډل انساید آوټ ساید کم په سلیکٹ کو مونږ به همیشه آوٹ سائड ما دی لپاره سلیکٹ کو خدی جنا شیڈو اسپیس سے سلیکٹ کو ما 10 سلیکٹ کو ما آوٹ سائड نه پس شیڈو اسپیس 10 ما سلیکٹ کو خاغه نه پس د دې دا فیدر چې دا ما 100% سلیکٹ کو مطلب تیز راتو خی تیز شو خدی نه پس کو ما زلاړه ما افیکٹ مینیو کې پاور کلپ کمانډ باندې ما کلیک کو افیکٹ مینیو ته زما ولې چې کې زه اوس ګوره دا چې سیټینګ کوم دی سره دای چې د دې ټولو نه غټ پرابلم چې دا شیډو دنه طرف ته مخکاری او بار طرف ته مخکاری او زه غواړم چې دا دنه والا راته ښکارا شي لیکن بار والا راته ښکارا نشي هغه لپاره بس کې دا سرکل دا هغه چې دا سلیکٹ مطلب چې دا ګوره ته دلته ایڈجسٹ ما کو سپوز چې زه ایڈجسٹ کوم او دا غټ کوم تاسو ګورئ چې بار طرف تم شیډو ښکاری دنه طرف تم هر طرف ته ښکاری زه کوم زه غواړم دا بار والا ښکارا نشي هغه لپاره ته بس کې افیکٹ مینیو کې پاور کلپ پلیس انساید د دې دنه راته فټ کا څنګه چې تاسو کلیک کوئ د دې دنه راته فټ کا دی سے بشی شیڈو براشی د دې دنه به فټ شي ګوره بار والا ایریا به تاسو ته شو نشي صرف دنه والا ایریا دی باندې رائٹ کلک کا ایڈٹ کنٹینٹ لگ دا سیٹ کا برنه اوس مخکاری دا لگ غټ کا اور اغه نه پاس رائٹ کلک فینیشنگ کا اوس ګوره دا سونه خستا کاری تاسو ته کاری صحیح شو خدی کې یو بل کارم کوم رائٹ کلک ایڈٹ کنٹینٹ دی زینا زراغما دا سرکل ما سلیکٹ کو اور دی کے ما سائز والا ورکو 15 لائنز اور دلتا یو دا سے دائرہ ما جوڑ کو صحیح شو دا دائرہ اور دیلا کلر ما وائٹ سلیکٹ کو اور بارڈر ما دیلا ورکو 0.5 اوکے صحیح شو آگے نا پس سے کو ما رائٹ کلک فینیشنگ اوس ګوره د دې دنه کم شی چې راغلی دا هغه تاسو ته شو کوي بار والا نه شو کوي اوس F4 F2 کا دا اور F9 کا دا سونه خسته کارت جوړ شو نور پکې ټیکس میکس تاسو نه کې مین شی خو بیک گراوند به څنګه چلے کې او بیک گراوند همیشه دې طریقه باندې ټول کنسپچوال گیم دا کنسپچوال سافټویر دا استا مایند باندې ډیپند کوي چې تاسو کې اور تا وکړو چې ما دو ډیزاین جوړ کو لیکن ما پکې مطلب مینیو یوز کو لیکن مینیو دا څه خو یوز نه کو چې ایز ا هول مینیو ما یوز کو مطلب یو کمانډ دو کمانډ لیکن ټول کار ټول بار باندې ما وکړو ټول کار ټول بار په تھرو باندې ما وکړو او مینیو نه یو کمانډ ما استعمال کړی دا داسې نه چې ایز ا هول پورا مینیو ما یوز کو مینیو باندې ما کار وکړو صحیح شو اور دا تاسو دا کورل ڈرا دو پروجیکٹ ہے اور کورل ڈرا کے بعد سنگا کار کے اینڈ کے کنٹرول جی اور دام کنٹرول جی کا صحیح شو گروپ شي او چې کنټرول جی نه کې بیا هر یو شی انډیویډوال کار کوي ته دا څه وکړه چې دا ګروپ کا چې مطلب خراب نشي کنه خپل ځای خراب نه کی صحیح شو اور دا نه سبق کو څنګه پرنٹ کیږي دا انفارمیشن کوم ځای کې پرنٹ کیږي د دې انفارمیشن پرنٹ څنګه کیږي کوم ځای کې پرنٹ کیږي مطلب پرنٹ به څنګه وباسو دا به داسې کې چې دا سلیکټ شو هغه نه پس کنټرول پی کنٹرول پی باندې تاسو څنګه چې کلیک کو کنه اوس مطلب او ما غشه کنٹرول پی باندې کلیک کا اوس دا څنګه چې کنٹرول پی اور ډایرکټ پرنٹ ته دا سو کا دلته سلیکٹ کا سلیکشن چې کم یو شی چې ما سلیکٹ کړی د صرف هغه راته پرنٹ کا لیکن پرنٹ کولو نه مخکې ضروری ده چې هغه پرنٹ پریویو ته وکړي صحیح شو کنٹرول پی سلیکشن پرنٹ پریویوز ګوره دا داسې تا ته خیو طرف ته ته روړه ته به پرنٹ وباسه کاغذ کې اوس ګوره دا نور ایریا فالتو راځي دی لپاره دا سلیکٹ کا یو پیج ټاپ باندې داسې یو طرف ته کېده صحیح شو اور بیا دی ځای نه پرنٹ باندې کلیک کا دی به پرنٹ وځي صحیح شو چې یا ته غواړې دا سینټر آف دی پیج راشي دلته راشه دی ځای نه ٹاپ آف دی پیج سینٹر آف دی پیج رائٹ آف دی پیج باٹم آف دی پیج عموماً مونږ سینٹر آف دی پیج دا سلیکٹ کوو اور پرنٹ ورکو
صحیح شو سلیکٹ اور پرنٹ ورکتا به پرنٹ شي کلوز سره بیا ختميږي کینسل اور ختمي صحیح شو دا زموږ نننې